बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ का वो अमल जिससे दिल की बेचैनी ख़त्म हो जाती है। आज हम आपके साथ एक बहुत बड़ा राज बयान करने जा रहे हैं दरूद पाक की कसरत करने वालों के लिए कि अगर आपका दिल हर वक्त बेचैन रहता है, बग़ैर किसी वाज़िया वजह के घबराहट, उदासी या अंदरूनी परेशानी आपको महसूस होती है, और अगर रात को सोने लगे तो दिमाग में हज़ारों किस्म के ख़यालात आना शुरू हो जाते हैं, बल्कि एक तूफ़ान उमड़ आता है, तो आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हम आज एक ऐसे रूहानी अमल के बारे में बात करेंगे जो सदियों से अहले ईमान के दिलों को सुकून देता आया है। ये अमल ना कोई मुश्किल वजीफ़ा है, ना कोई लंबी इबादत, बल्कि सिर्फ़ दरूद शरीफ की कसरत है। और हैरान कुन बात यह है कि एक सहाबी ने जब अपना ज़्यादातर वक्त दरूद शरीफ के लिए वफ़ करने का इरादा किया ना, तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें ऐसी खुशखबरी सुनाई कि आज भी दिल को उम्मीद और सुकून से भर देती है। आखिर वो खुशखबरी क्या है और दरूद शरीफ का वो कौन सा तरीका है जो दिल की बेचैनी को कम करने में मददगार साबित होता है? सबसे पहले नाज़रीन मोहतरम, आज के दौर में शायद सबसे आम मसला ज़हनी दबाव, परेशानी और दिल की बेचैनी है। बज़ाहिर इंसान आपको ठीक ठाक सेहतमंद नज़र आएगा, लेकिन उसके अंदर क्या चल रहा है, उसके दिल की क्या कैफियत है, उसके जहन की, दिमाग की, उसकी रूह की क्या कैफियत है, ये वो खुद बंदा ही जानता है। इंसान के पास सहूलतें तो बहुत होती हैं, लेकिन सुकून कम होता जा रहा है, जो सबसे बड़ी दौलत है इस कायनात की। माल है, सहूलतें हैं, मगर इत्मीनान नहीं, लोगों का साथ है मगर दिल तन्हा है। ऐसे हालात में इस्लाम हमें सिर्फ ज़ाहिरी इलाज नहीं बल्कि रूहानी सुकून के रास्ते भी दिखाता है, और इन रास्तों में से एक अजीम रास्ता दरूद शरीफ की कसरत करना है। दरूद पाक की अगर हम अजीम फजीलत को समझना चाहें तो एक ही जो आयत है ना जी कुरान पाक की, जिसमें इरशाद बारी ताला है कि बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं, ए ईमान वालो तुम भी नबी पर दरूद व सलाम भेजा करो। तो सोचें, गुमान करें, तसव्वुर करें कि वो अमल जिसमें अल्लाह ताला ख़ुद शामिल है, उसके फ़रिश्ते शामिल हैं और अहले ईमान को भी उसका हुक्म दिया गया है, तो उसकी अज़मत कितनी होगी। अब उस हदीस को हम समझ लेते हैं जो इंसान की दिल की बेचैनी को ख़त्म कर देती है। हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रवायत करते हैं कि उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, मैं आप पर बहुत दरूद पाक पढ़ता हूँ, अपने वक्त का कितना हिस्सा दरूद पाक के लिए मखसूस करूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जितना चाहो। उन्होंने अर्ज़ किया चौथाई वक्त? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर चाहो और ज़्यादा करो तो बेहतर है। फिर उन्होंने आधा वक्त, फिर 2/3 वक्त पूछा और आखिर में अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं अपना सारा वक्त दरूद शरीफ के लिए ही मखसूस कर दूँ तो आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तब तुम्हारी तमाम फ़िक्रें दूर कर दी जाएंगी और तुम्हारे गुनाह मुआफ़ कर दिए जाएंगे। सुबहान अल्लाह, कितनी अजीम बशारत है, कितनी बड़ी खुशखबरी है। बहैसियत मुसलमान, बहैसियत उम्मती हमें और क्या चाहिए। और आजकल के दौर में जिसमें हम गुज़र रहे हैं, हमें तो सबसे बड़ा, हम तो हैं ही शिकार डिप्रेशन के, हमें तो हैं ही दिल की बेचैनियाँ, हमारे तो दिल की घबराहटें ही नहीं ख़त्म होती। कुछ है कुछ नहीं है, बज़ाहिर हालात जैसे भी हैं, लेकिन हमारा कल्ब अंदर से मुतमईन नहीं होता। हर वक्त कहीं ना कहीं सोच फ़िक्र में अटकी रहती है। अगर आप इन तमाम चीज़ों से निजात चाहते हैं ना, तो इस हदीस मुबारका के मफ़हूम को मद्देनज़र रखते हुए आप दरूद पाक की कसरत करते हुए अपने दिल की बेचैनी, अपनी तमाम फ़िक्रें, अपने तमाम गमों को दूर कर सकते हैं। अब अगर इस हदीस मुबारका के मफ़हूम या इसके मतलब को डीपली समझा जाए तो हमारे उलमा कराम फरमाते हैं कि इस हदीस का मतलब ये नहीं कि इंसान दुनिया के तमाम काम छोड़ दे, बल्कि इसका मफ़हूम ये है कि अपनी दुआ, ज़िक्र और इबादत में कसरत से दरूद शरीफ को शामिल कर ले। जब बंदा मोहब्बत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है तो उसके दिल में नूर पैदा होता है, उसकी रूह को ताज़गी मिलती है और वो ख़ुद अल्लाह की रहमत को अपने करीब महसूस करता है। ये कैफियत दिल की बेचैनी को कम करने में मददगार साबित हो सकती है। अब वो दरूद शरीफ का आसान अमल समझ लें जिससे आपकी दिल की बेचैनी ख़त्म हो सकती है। अगर आप कि दिल की घबराहट है, परेशानी महसूस करते हैं, तो रोज़ाना ये आसान मामूल
اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ کرنا کیا ہے کہ فجر کے بعد جب کسی پرسکون وقت میں بیٹھ جائیں، جب آپ کا ذہنی طور پر آپ کو سکون ملے نا اور ہر طرف خاموشی اور ایک پرسکون ماحول ہو، تو اس ماحول میں آپ کو کوشش تو کریں فجر کی نماز کے بعد، اور ابتدا میں اللہ رب العزت کی حمد بیان کریں، اور پھر محبت اور ادب کے ساتھ 100 مرتبہ درود ابراہیمی آپ کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے علاوہ بھی آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، کوئی ضروری نہیں، لیکن درود ابراہیمی 100 مرتبہ پڑھیں گے تو یہ زیادہ اثر کرے گا۔ جن کے دل بے چین رہتے ہیں، گھبراہٹ کا شکار ہوتے ہیں، اور جن کے دلوں میں بہت زیادہ بے چینی محسوس ہوتی ہے، ان کے لیے یہ عمل ہے۔ پڑھتے وقت آپ نے یہ تصور اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیج رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی امید رکھتے ہیں، بلکہ یقین رکھتے ہیں۔ اس کے بعد اپنے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ اس عمل کو مستقل مزاجی سے کیا جائے، اور جب بھی اپنے لیے دعا کرنا شروع کریں تو سب سے پہلے دوسروں کے لیے دعا مانگیں۔ جو دوسرے لوگوں کی پریشانیاں ہیں ان کے لیے دعا مانگا کرے کہ اللہ رب العزت اپنی تمام مخلوق پر کرم اور اپنا فضل فرمائے، اپنی رحمتیں کرے، جو جس مشکل میں اللہ پاک ان کی مشکلوں کو آسان کرے، اور پھر آپ اپنے لیے دعا کریں۔ تو بس یہ ایک بڑا خوبصورت سا عمل ہے اپنے دلوں کی بے چینیوں کو ختم کرنے کا۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جس دل میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت جاگ جائے، زندہ ہو جائے، اس دل کے اندھیرے ختم ہونے لگتے ہیں، اور جو دل اندھیروں سے نکل آئے پھر اس دل میں نہ بے چینی ٹک سکتی ہے، نہ گھبراہٹ رہ سکتی ہے، اور نہ انسان ڈپریشن کا شکار ہوتا ہے۔ درود شریف دراصل اسی محبت کا اظہار ہے، اور محبت ہمیشہ دلوں کو سکون عطا کرتی ہے۔ تو بس اگر آپ بھی یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے ذہنی دباؤ، مسلسل اداسی، یا اس طرح کی جو بھی آپ کے دل کے مسئلے مسائل ہیں، تو آپ کو درود پاک کی کثرت اپنی زندگی میں شامل کرنی ہے۔ اور یہ ایک چھوٹا سا فیصلہ، یہ ایک چھوٹا سا عہد اپنے آپ سے کہ اگر آپ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، خاص طور پر فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ درود ابراہیمی، خاص اس بات کے لیے اگر آپ یہ عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ کچھ ہی دنوں میں آپ کو فیض ملنا اور فائدہ ملنا شروع ہو جائے گا۔ آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، بڑی سے بڑی مشکل ٹل جاتی ہے، اللہ رب العزت آپ پر اپنی خاص رحمتوں کا سایہ کرتا ہے، اور آپ اللہ رب العزت کے خاص کرم اور فضل میں آ جاتے ہیں جب آپ درود ابراہیمی کی کثرت کرتے ہیں، کیونکہ درود ابراہیمی وہ درود پاک ہے جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرمایا اور اپنے صحابہ کو تلقین کی اور سکھایا۔ تو درود ابراہیمی تمام درود و پاک کا سردار اور افضل ترین درود پاک ہے۔ دلوں کی بے چینی ختم کرنی ہے تو درود ابراہیمی ایک تسبیح روزانہ شروع کر دیں فجر کی نماز کے بعد، ادروائز آپ اپنی سہولت کے مطابق پرسکون ماحول میں بھی کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، لیکن عمل استقامت اور مستقل مزاجی کے ساتھ کرنا ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ اشارہ آپ کا ہو، مشکلوں کا دم نکل جائے، غریبوں کے دلوں کی حسرت آواز دیتی ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔